जब तुम्हारी कहानी ऐसे मोड़ पर आ खड़ी हो जहां तुम बेबस हो जाओ, कोई रास्ता नजर ना आए, सब्र अपनी आखिरी हदों को पहुंच जाए, तो जान लेना अल्लाह अनजाने रास्तों से तुम्हारे लिए मदद भेजने वाला है। तुम्हारी आजमाइश का इम्तिहान हो चुका है, अब वो तुम्हें मौजज़ों की राह दिखाने वाला है, इंशाअल्लाह। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जी आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। मेरे दिल से दुआ है कि मेरी यूट्यूब फैमिली अल्लाह सुबहान व तआला आप सबको अच्छे हालों में रखे और आप लोगों की जानिब बढ़ने वाले हर शर को खैर आफियत में बदल दे। आमीन सुम आमीन। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरिकल ऑफ अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह सुबहान व ताला ने इन प्यारी के लिए इतना बड़ा मेरिकल किया है विद इन सेकेंड। तो कैसे मेरिकल हुआ है, अल्लाह सुबहान व ताला ने इनको इतनी हिम्मत दी कि इन्होंने खुद अपने लिए स्टैंड लिया। और किस तरह से स्टैंड लिया, किस तरह से आखिरी वक्त में अल्लाह सुबहान व ताला ने इनके लिए मेरिकल करके इनकी दिल की दुआ को कबूल कर दिया। तो ये जानने के लिए आपको पूरी वीडियो वॉच करनी पड़ेगी। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपका भी कोई मेरिकल है आपके पास और मेरे साथ अगर आप अपनी मेरिकल स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो नीचे दिए गई इंस्टा आईडी पर मुझे डीएम करके अपनी मेरिकल स्टोरी ज़रूर शेयर करें, ताकि मैं आपकी स्टोरी भी यहाँ शेयर करूँ और लोगों के लिए आपकी स्टोरी भी वसीला बन सके। आखिर में मैं यही कहना चाहूँगी, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी न्यू से न्यू आने वाली वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। चलिए जी, अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये प्यारी लिखती हैं कि अस्सलामुअलैकुम आपी, आपकी दरूद पाक और अस्तगफिरुल्लाह की मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस देखी हैं। मैं पहले ही दरूद पाक और अस्तगफिरुल्लाह का वेट करती हूँ। कहती हैं कुछ दिन पहले मेरा रिश्ता हुआ था फैमिली में ही। वक्त के साथ साथ पता चला कि वो लड़का ठीक नहीं है। कहती हैं बहुत सी ऐसी बातें पता चली जिसकी वजह से उसे अपना लाइफ पार्टनर सोचकर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। खैर अल्लाह ने बहुत हिम्मत दी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं अपने लिए स्टैंड ले सकूंगी। मैंने अपने घर वालों को सब बताया और वो मेरी खाला का बेटा था। कहती हैं कि बहुत कोशिश की मम्मा पापा ने कि सब कुछ सही हो जाए, लेकिन मैं नहीं जानती कि मुझे अल्लाह ने इतनी हिम्मत कैसे दी कि मैं अपने हक के लिए खड़ी रही और इनकार पर इनकार करती रही कि मुझे इससे शादी नहीं करनी। कहती हैं ये सब 6 महीने से चल रहा था। मैंने अपने घर वालों को सब कुछ बता दिया था, वरना इस बारे में मुझे साल से ज़्यादा हो चुका था, इस सब के बारे में मालूम हो चुका था। कहती हैं कि मैं खुद ही स्ट्रेस लेती रहती और रोती रहती थी। नमाज तो मैं शुरू से ही पाबंदी से पढ़ती थी। फिर मुझे लगा कि हालात बहुत बिगड़ रहे हैं, मामा पापा नहीं मान रहे रिश्ता ख़त्म करने को, तो मुझे ये सब नामुमकिन लगता था कि कभी कुछ ख़त्म भी हो पाएगा। इसी दौरान मेरे सामने आपकी अस्तगफिरुल्लाह और दरूद पाक की वीडियोज़ मेरे सामने आई। कहती हैं किसी वक्त मैंने 1.25 लाख दरूद पाक और 1.25 लाख अस्तगफिरुल्लाह की नीयत कर ली, और जब पढ़ते पढ़ते मुझे लगता था कि मेरी दुआ ज़रूर कबूल होगी। लेकिन कहते हैं ना कि जब आपके अपने ही साथ छोड़ दें तो इंसान बेबस हो जाता है। फिर लिखती हैं कि हालात ऐसे हो जाते थे कि मैं हिम्मत हार जाती थी। इन सब मसले में मेरे पापा और भाई भी इस लड़के से मिले, लेकिन वो झूठी कस्में खाने के बाद ये सब कुछ कहता कि ये मैंने नहीं किया। मेरे पास सबूत भी थे, लेकिन वो मेरे पापा को मुतमईन करके भेजता था। बताती हैं कि दूसरी बार भी मैं गई उसके घर और उसके वालिद को सब कुछ बता दिया, तो वो सुनकर बहुत अपसेट हो चुके थे कि मेरा बेटा ये सब कैसे कर सकता है। उन्होंने कहा कि अब मैं इसका ध्यान रखूँगा, कहाँ आता है कहाँ जाता है। कुछ दिन बाद लड़के के वालिद की कॉल आई कि हमारे बेटे ने कुछ नहीं किया, आप अपनी बेटी को समझाएं। कहती है मैं बिल्कुल टूट चुकी थी, हिम्मत जवाब दे चुकी थी, और बस तब मैंने सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दिया और कहा कि जो बेहतर है आप वो मेरे हक़ में कर दीजिए। जहाँ आपकी रज़ा है मैं वो उसमें ही राज़ी हूँ। आप हर हाल में मुझे सब्र दीजिएगा। फिर लिखती हैं कि अस्तगफिरुल्लाह मुकम्मल होने वाला था कि लेकिन अभी हुआ नहीं था। कहती हालत ऐसी हो गई थी कि ना नींद आती थी, ना जिक्र अज़कार की हिम्मत बाकी रही थी। मैंने सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दिया था, लेकिन बहुत तड़प तड़प कर दुआएं मांगा करती थी। कहती हैं जब तीसरी बार हम इनके घर गए तब मेरे पेरेंट्स
چاہتے تھے کہ وہ اور میں آمنے سامنے بیٹھ کر بات کریں۔ پھر لکھتی ہیں، میرا استغفر اللہ مکمل ہونے میں 7,000 ابھی باقی تھے تو میں راستے میں پڑھتی رہی اور استغفر اللہ کو مکمل کر لیا۔ پھر لکھتی ہیں، ان کے گھر گئے تو وہ گھر پر نہیں تھا۔ گھر والوں نے بتایا کہ وہ دوست کی شادی پر شہر سے باہر گیا ہے۔ کہتی ہے، ہم سے جھوٹ کہا گیا، ہم انتظار کرتے رہے، وہ نہیں آیا۔ ان سب کی آپس میں بات ہوئی، میں وہیں بیٹھی تھی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے سانس لینا مشکل ہو رہا ہے کہ یہ سب کچھ ختم ہونے کی طرف تھا تو پھر کچھ کیوں نہیں ہو رہا۔ ہم سب گھر آنے کے لیے واپس تیار تھے کہ میں دل میں دعا کر رہی تھی کہ اچانک میرے پاپا میرے بھائی کو لے کر باہر گئے۔ کچھ دیر بعد انکل بھی باہر گئے۔ کہتی ہیں، پتہ نہیں ان کی آپس میں کیا بات ہوئی، میرا بھائی آیا اور میری امی اور خالہ کو بھی روم میں لے گیا۔ مجھ سے صبر نہیں ہوا تو میں بھی اندر چلی گئی۔ جب میں اندر گئی تو میرے کانوں نے سنا، میری امی میری خالہ سے کہہ رہی تھی کہ حوصلہ کرنا پڑے گا، نصیب میں ان دونوں کا ساتھ نہیں تھا، اب ہم اسی رشتے کو یہاں ختم کر رہے ہیں۔ وہ لکھتی ہیں کہ آئی کانٹ ایکسپریس مائی فیلنگس، میرے لیے یہ معجزہ تھا، میری دعاؤں کا پھل تھا، میرے صبر کا صلہ تھا، میرے اللہ پر میرا یقین تھا، انعام تھا۔ ودن سیکنڈ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میرے لیے میریکل کر دیا۔ پاپا اندر آئے اور کہہ دیا کہ ہم یہ رشتہ ختم کر رہے ہیں، یہ رشتہ۔ کہتی ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا، میں خوش گھر آئی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے درود ابراہیم اور استغفر اللہ کی برکت سے میری زندگی کے سب سے بڑے مسئلے کو اپنے کن سے حل کر دیا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، کیسے کیسے اللہ پاک راستے بنا دیتے ہیں۔ ہمیں جو ناممکن لگ رہا ہوتا ہے وہ درود پاک اور استغفر اللہ کی برکت سے ممکن ہو جاتا ہے، معجزے ہو جاتے ہیں۔ بس ساری بات یقین کی ہے اور یقین والوں کے لیے معجزے ضرور ہوا کرتے ہیں۔ آپ سے بھی میں یہی کہنا چاہوں گی، اگر آپ کی زندگی میں جتنے بھی مسئلے ہیں تو سب سے پہلے اپنی زندگی میں 5 وقت نماز کی پابندی کریں، پھر درود ابراہیم اور استغفر اللہ کی کثرت کریں اور اللہ سے اپنی دعاؤں، اپنے مسئلے کے حل کے لیے دعائیں کریں۔ انشاءاللہ آپ کی بھی ضرور دعائیں قبول ہوں گی اور آپ کے لیے بھی ایک دن ضرور کن فرما دیا جائے گا۔ جو ہم نہیں کر سکتے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کر سکتے ہیں، اس لیے اپنے اللہ پر اندھا یقین کر کے اپنی دعاؤں کو جاری رکھیں اور اپنی کوشش جاری رکھیں۔ انشاءاللہ آپ کی دعاؤں پر ایک دن ضرور کن کی مہر لگا دی جائے گی۔ ویڈیو کیسی لگی ہے یہ آپ نے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں اپنے پیاروں کے ساتھ، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کسی کو بہت زیادہ ہمت ملے اور وہ بھی درود ابراہیم اور استغفر اللہ سے جڑ جائے۔ اگر آپ مجھ سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے دیے گئی انسٹا آئی ڈی پر مجھے ڈی ایم کر کے اپنے سوال کو پوچھ سکتے ہیں اور آپ کے سوال کا جواب انشاءاللہ آپ کو ضرور دیا جائے گا۔ اور جو لوگ مجھ سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں تو میری دل سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے، ان کی دل کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جو لوگ منتظر ہیں کن کے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے لیے کن فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ نیو آنے والی ویڈیو تک دیجیے مجھے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔